पानोरमा टीवी। नाज़रीन, इस वक्त मैं शिगर हाशुपे में मौजूद हूँ और मेरे साथ मौजूद है शब्बीर शिगरी साहब, जो कि बेसिकली एग्रीकल्चर से ताल्लुक़ रखते हैं और इनकी एक नर्सरी है जिसमें बहुत यानी अकसाम किस्म के दरख्तें हैं, फलदार दरख्तें हैं और जिनसे ये मेडिकल पर्पज़ के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। एक किस्म के दरख्त यहाँ पर मौजूद हैं और ये कहाँ कहाँ इन चीज़ों की पजीराई करवा चुके हैं, पूरे पाकिस्तान में चूँकि अपना एक नाम बनवा चुके हैं। तो इनसे ज़रा हम बात करते हैं। शब्बीर साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया हमारे लिए। शब्बीर साहब, सबसे पहले तो हमें आप अपना एक इंट्रो पेश करेंगे कि कहाँ कहाँ आप जा चुके हैं और किस तरह से आप काम करते हो, ये ज़रा हमारे नाज़रीन को समझा दें। चलिए जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शब्बीर शिगरी है। अबरार भाई, मैं सबसे पहले आपका और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे फार्म पे आए और हमें कवरेज दी। तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि हमारे इलाका ज़रिए एतबार से आप देख लें तो इंतहाई पोटेंशल और कुदरत ने हर चीज़ से नवाजा हुआ है। तो हम अपनी चीज़ों को समझने के बजाय, यानी अपनी चीज़ों की कदर करने के बजाय बाज़ार की चीज़ों पे ही यकीन रखते हैं। अगर आप देख लें तो हमारी अपने घरों में पापड़ वगैरह और प्योर ऑर्गेनिक ग़िज़ा को छोड़कर बाज़ार की ऐसी चीज़ों के पीछे पड़ रहे हैं जो आपको फ़ायदा पहुंचाने के बजाय बीमारियों में मुब्तला कर दें। तो आपने फरमाया कि मैंने कहाँ कहाँ पज़राई की है इसके, या इसकी क्या क्या सिचुएशन है, क्या क्या सूरत हाल से आप गुजरे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ 1995 में, यानी हमारी जो प्रोग्रेसिव फार्मर या प्रोग्रेसिव आर्मी के तौर पर हमारे स्टार्ट हुआ 1995 से। तो 1995 में मेरे वालिद साहब ने एक नर्सरी का काम शुरू किया। उसने नौकर बनने के बजाय, यानी नौकरी करने के बजाय उस ऑफ़र को ठुकरा दी हेड माली का, और उसने अपना नर्सरी खोला। उसमें मैं एज ए ग्राफ्टेटर या वहाँ का बडर या पेवनकार के तौर पर मैं काम करता था। आज मैं उस रब का शुक्र अदा करता हूँ, मैं ग्रेजुएट होने के साथ साथ प्रोफेशनल डिग्रियाँ भी ली हुई हैं और मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ की, एग्री हवाले से, फ्रूट प्रोसेसिंग के हवाले से। तो मैंने चाहा कि मैं क्यों ना अपनी फार्म पे नहीं बल्कि पूरी गिलगित बल्तिस्तान के लिए कुछ कर जाऊं। तो अल्लाह का करम, रिसेंटली ही पीआरसी इस्लामाबाद ने मुझे वालनट की यूनिक वैरायटी जो कि 1 साल में फसल देते हैं उसके हवाले से मुझे साइंटिस्ट कराती हैं, जैसे कि न्यूटन यानी वगैरह पढ़े लिखे साइंसदान बना था, मुझे भी आज उस मुकाम तक लाया, उसने मेरे वालिद साहब कहा थे। और आपने बताया कि ये प्रोडक्शन कहाँ कहाँ भेजे हैं, तो ऑल ओवर पूरी पाकिस्तान में मैंने 2020 में अल मुबारक फ्रूट नर्सरी एंड प्रोसेसिंग की यूनिट के नाम से एक स्टॉल लगाते हुए हर शहर फिरा, हर यूनिवर्सिटी गए और वहाँ पर मैंने अपने तमाम ऑर्गेनिक प्रोडक्ट जैसे कि शमदुन है, मखुद्दीन है, फॉलिंग है, ये सारे हर्बल प्रोडक्ट्स हैं। इसी तरह जो क्रॉप में है, बकवीड है, जो है, इनकी मैंने सत्तू बनाकर, उनके फ्लावर बनाकर, सीड बनाकर मैंने पूरी पाकिस्तान लेके गए और उनकी पैसों के साथ साथ उसकी डिमांड और मेडिसिनल इम्पोर्टेंस को समझकर शऊर रखने वाले लोगों ने उसको अडॉप्ट किया और उसमें से चीज़ें ली और उनकी रिज़ल्ट भी अल्लाह की करम से 100+ उनकी मेडिसिनल जो इम्पोर्टेंस है या उनके रिज़ल्ट भी मिलता जा रहा है। अभी आपके जो नर्सरी में है वो किस तरह की और कितनी दरख्तें यानी किस तरह की दरख्तें हैं और कौन कौन से यानी फल उन पे लगता है और कितनी तादाद में, अगर हम पूछना चाहें तो कितनी है? जी, अगर आप पूछना चाहें कि छोटे दरख्तों की बात करें, टिनी प्लांट जो कि ग्राफ्टेड है, वो तकरीबन 7 से 8 हज़ार पौधे इस वक्त अपने हाथों से ही ग्राफ्ट किए हुए और वालिद साहब के हाथों से वो लगे हुए हैं। बाकी आपने पूछा वैरायटीज़, यानी वालनट है, इसमें सॉफ्ट वालनट है, हार्ड वालनट है, बादाम के भी दोनों काजी और सख्त किस्म के हैं, एप्पल हैं, एप्पल के तकरीबन 12 से 15 वैरायटीज़ के मदर प्लांट तैयार है और टिनी प्लांट भी हैं। और प्रोडक्शन के हवाले से आप पूछ ले तो एवरी टाइप्स ऑफ फ्रूटिंग प्लांट्स विच आर इन GB गिलगित बल्तिस्तान, वो तमाम के तमाम हमारे फार्म पे मौजूद हैं। और जैसे कि आप बैठ के यहाँ पर नज़ारा भी कर रहे हैं, सामने आपको नज़र आएंगे छोटे रूट स्टॉक भी हैं और चेस्टनट प्लांट भी हैं। इन तमाम के प्रोडक्शन के साथ साथ हम मदर प्लांट के साथ साथ सीजनल तौर पर हम अपने कस्टमर्स को या जो ज़रिए शौकीन लोग होते हैं उनको गिफ्ट के तौर पर भी हम प्लांट दिए करते हैं। हमारे प्लांट सिर्फ एक बल्तिस्तान में नहीं बल्कि गिलगित की नर्सरियों के लोग भी डिमांड देते हैं और आजकल ऑल ओवर पाकिस्तान से भी जितने भी इदारे ट्रायल पे लेना चाह रहे हैं मुझसे वालनट और एप्पल और मुख्तलिफ़ किस्म के फ्रूटिंग प्लांट के साथ साथ मेडिसिनल प्लांट का भी उनसे मेरा रब्ताकारी है और वो लोग मुझसे लीड करते हैं। अच्छा, आपकी नर्सरी में जो सबसे यानी मुनफरिद तरह का एक फलदार पौधा है जिसकी आप बार बार जिक्र भी कर रहे हो, तो आपको उसी हवाले से आपको साइंटिस्ट का भी दर्जा दिया गया है, तो क्या कहेंगे उस पौधे की ग्रोथ कैसे होती है? जी, उस पौधे की ग्रोथ का मतलब ये है कि अगर आप उसकी सीडिंग लगा ले तो उसे सॉफ्ट वालनट कहा जाता है और लोकल नेम उसका उर्दू में उसे कश्मीरी अखरोट कहा जाता है। उसकी मेन ब्लॉक कश्मीर से ही था, अब वो दुनिया से नापेद होता जा रहा था। तो बंदे नाचीज़ ने उसके ट्रायल के तौर पर उसको नवंबर-दिसंबर में उसकी सीड लगती हैं। अगर आप उसी सीड को उसी जगह पर 1 साल के लिए रखें तो वो 1 साल में ही फ्रूट बेयरिंग करना शुरू करते हैं। वही वालनट है जिसने आज मुझे वालनट खा खा के मैं
اتنا ذہین ہوا کہ مجھے نیوٹن آف گلگت بلتستان اور سائنٹسٹ آف دی والنٹ مجھے کہا جاتا ہے، اور اسی نام پہ میرا کا شکر ادا کرتا ہوں۔ زبردست ہے کہ لوگوں کو عام طور پر جو کہ عام گھروں میں ہمارے یہاں پیوند کاری کے لیے لوگ یعنی غلط طریقے استعمال کرتے ہیں اور اسٹیبل ٹائم بھی استعمال نہیں کرتے، یعنی کس ٹائم میں کب پیوند کاری کرنی ہے یہ بھی لوگوں کو عام طور پر پتہ نہیں ہوتا اور خود سے لگ جاتے ہیں۔ تو پیوند کاری کے لیے جو اسٹیبل مہینہ ہے یا اسٹیبل ٹائم ہے وہ کون سا ہوتا ہے، اور پیوند کاری کا درست طریقہ کس طرح کا ہوتا ہے، کس طرح سے پیوند کاری کی مینلی وہ جو 2 سیزن ہوتی ہیں، اور جو ایک ہوتا ہے گرافٹنگ، دوسرا ہوتا ہے بڈنگ اینڈ چپ بڈنگ کہا جاتا ہے۔ تو اس کے لیے جو اسٹیبل مہینہ ہے فروری اینڈ، یعنی مثال کے طور پر فروری اینڈ سے مراد 15 فروری سے گرافٹنگ سیزن ہوتی ہے، مارچ اینڈ تک اس کی ویل اینڈ بیسٹ سیزن ہے۔ اس میں ایسا ہے آپ پیوند لگانا ہو تو تقریباً جو جڑ سے لے کر 4 انچ رکھ کے آپ اس کی روٹ سٹاک کو کاٹ لیں۔ جو سائن آپ نے لینی ہے اس میں 3 بٹس ہونا ضروری ہے، یعنی 3 بٹ سے مراد 3 انچ سے 4 انچ تک اس کی قط ہوتی ہے، اس میں 3 بٹ ہوتے ہیں۔ وہ شاخ آپ جس پودے سے بھی اٹھانا ہو اس پودے کو بیماریوں سے پاک ہونا، اس کی نئی شوٹ ہونا لازمی ہے۔ اگر آپ کو نئی شوٹ 1 سالہ نہیں ملے تو 2 سالہ بھی چل جاتے ہیں، وہ بھی بیماریوں سے پاک اور بیسٹ ورائٹی کا ہونا ضروری ہے۔ یہ گرافٹنگ ہوگی۔ دوسری ہو گئی بڈنگ، جس میں آپ یعنی اس میں مئی جون میں جب پودے کے اندر جو ظالم فلوئم کی جو روٹ سسٹم ہے، شوٹ سسٹم کی جو پانی فروانی سے اتار چڑھاؤ اس کی نفوذ ہونا شروع ہو جائیں، تو آپ اس کی نئی جو شوٹ ہے 1 سالہ جو ہی شاخ ہے وہی لے لیں، اور اس کی یعنی ٹی نما جو بڈنگ سسٹم ہے اس کے ٹیکنیکل طریقے سے آپ اس کو اتار لیں اور وہ پیوند لگ جاتے ہیں۔ ہاں، اس آپ کی چینل کے وساطت سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنا ہم کامیاب ہیں، میں سوچتا ہوں کہ بلتستان میں بہت سارے لوگ اس فیلڈ میں آگے چلا جائیں، تو ان کو اگر ٹریننگ چاہیے آپ کے وساطت سے کسی کو پیغام پہنچ کے یا کہیں پر بھی چاہیں تو بندے ناچیز وقتاً فوقتاً ان کو ٹریننگ اور فری آف کاسٹ، یعنی کوئی میری فیس نہیں ہوگی، اور ان کو ٹرائل پلانٹ اور اپنی نرسری اور اپنے فارم سے میں آنا رہوں تو میں ان کے لیے شاخیں اور پودے بھی مفت مہیا کروں گا۔ چلیں، چونکہ آپ کا جذبہ بہت یعنی قابل قدر ہے اور بہت زیادہ متحرک ہو آپ اس شعبے میں، تو محکمہ زراعت نے کبھی کوئی ہیلپ کیا آپ کو، چونکہ یہ کام ان کا ہے اور ان کو چاہیے کہ اس طرح کے لوگوں کو ان کی پذیرائی ہونی چاہیے حکومتی سطح پر، تو کبھی ہوئی اس طرح سے؟ نہیں، حکومتی سطح کا مطلب آپ نے خود ابھی فرمایا نا کہ زراعت کی ڈپارٹمنٹ جو خود ہے وہ خود مشکلات کا شکار ہے۔ دوسرا یہ ہے وہ لوگ 1 آدھ 2 دن یعنی ہفتے کا ٹریننگ آرگنائز کرتے، سرٹیفکیٹ دے کے بندوں کو فارغ کرتا، پھر اس کے بعد کوئی ججمنٹ نہیں ہوتی کوئی بندہ کام کر رہے یا نہ کر رہے۔ پروگریسو فارمر یا صرف ایٹنگ ٹریٹنگ اور انجوائمنٹ والی فارمر میں ان کو تمیز نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے ڈپارٹمنٹ ٹوٹلی مجھے یعنی انٹر لنک کے طور پر انہوں نے کوئی میری پذیرائی یا ہیلپ نہیں کی۔ بار بار میں نے پرپوزل دی، اپلیکیشن دی، وہ کہا کہ آپ کا ایکسیپٹ ہو چکا ہے، لیکن اب تک اس کی کوئی ثمرات نہیں ملی، نہ انہوں نے مجھے کچھ ہیلپ کی۔ باقی آپ کے چینل کے واسطے سے میں خود ایک ڈپارٹمنٹ کا مالک ہوں، تو میں کسی ڈپارٹمنٹ کے اوپر کیچڑ اچھالنے کے بجائے اتنا کہتا ہوں کہ وہ اپنے اندر خامیوں کو ڈھونڈے اور خود صحیح بنے۔ میرا اپنا کام اللہ کرم سے صحیح جا رہا ہے۔ دوسرا ایگری بائٹ ہے، ETI ہے، اور اسی طرح ایگری ٹورزم ہے، انہوں نے مجھے سمجھا اور پوری پاکستان گھمایا، میں نے اپنے پروڈکٹ کی پوری پاکستان وہ کر دی۔ اینڈ میں آپ کی چینل کے وساطت سے ہماری نئی نسل جوانوں کو جو قوم کی معمار ہے اور آنے والی زمانہ انہی کا ہے، تو میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ شہروں میں جا کے انجینئر، ڈاکٹر اور ایسی شعبہ زندگی میں جانے کے بجائے جس کی سکوپ یہاں پر ہے ہی نہیں، یہاں آنے کے بعد اب مشکلات میں 2-4 ہونے سے اچھا ہے کہ آپ اپنے علاقے کی ایک ہی پروڈکٹ کو سمجھے، اسی کے اوپر زراعت اتنی پوٹینشل ہے اور گلگت بلتستان میں اس کی وسیع ذرائع ہیں، تو اس کو سمجھے اور کام کرے، تو ایک شبیر شگری نہیں، انشاءاللہ ہماری مٹی سے ہزاروں شبیر شگری نمودار ہوگی اور ہم سب آگے جا سکیں گے۔ بہت اچھا پیغام، اور اسی پیغام کے ساتھ چونکہ نوجوانوں کو اس شعبے میں آگے آنا چاہیے، چونکہ گلگت بلتستان ایک زرعی علاقہ ہے، اور ہمارا اگر ہم ماضی دیکھیں تو ہمارا پورا دار و مدار مال مویشی اور زراعت پر ہوا کرتا تھا۔ تو شبیر شگری صاحب کے اسی پیغام کے ساتھ کہ نوجوانوں کو اس فیلڈ میں آگے آنا چاہیے اور ہر بندے کو اپنے حصے کی شمع جلانی چاہیے۔ مجھے اپنے میزبان ابراہیم حسین راہی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔